बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मेरा और आपका अपना चैनल वर्ल्ड ऑफ इस्लामिक सॉल्यूशन। आपके लिए दुआओं का खसूसी तौर पर अहतमाम किया गया है। जो भी ख़वातीनो हज़रात दुआ के लिए अपना नाम देना चाहते हैं वो कमेंट सेक्शन में अपना नाम दे सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला खसूसी तौर पर उनका नाम लेकर उनके लिए दुआ की जाएगी। वीडियो के आखिर में दुआ होगी, इसमें ज़रूर शामिल होइएगा इंशाअल्लाह ताला। व्यूवर्स, आज मैं आपको हामीम ला युनसरून के मुशाहदात बताना चाहती हूँ। ये एक ऐसा अमल है जिसके करने से अल्लाह पाक की रहमत उसी वक्त ही आ जाती है और इंसान को इंतज़ार नहीं करना पड़ता। इस अमल को 12 लोगों ने आजमाया और वो इस पर बहुत ज़्यादा अल्लाह का शुक्र अदा करते रहे कि जैसे ही उन्होंने ये अमल किया, अल्लाह पाक ने उनकी गैब से ऐसी मदद भेजी कि उन्होंने कभी गुमान भी नहीं किया था, कभी सोचा भी ना था। मसलन एक साहब बताते हैं कि मैंने हामीम ला युनसरून का एक ज़ाती तजर्बा किया है कि जब मैं सफ़र करता हूँ तो मेरी गाड़ी में 1.5 सिलेंडर CNG लगती थी। एक दिन CNG की छुट्टी थी। मैंने हामीम ला युनसरून का विर्द किया क्योंकि उस वक्त मेरी गाड़ी में CNG और पेट्रोल बहुत कम था, जिसकी वजह से मुझे डर था कि CNG रास्ते में ही ख़त्म ना हो जाए और रास्ते में कोई पेट्रोल पंप भी नहीं था जिससे पेट्रोल डलवा लेता। फिर मैंने हामीम ला युनसरून का विर्द करना शुरू कर दिया और साथ ही CNG वाली टैंकी पर दम कर दिया, जिसकी बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक ही CNG की टैंकी पर सफ़र मुकम्मल कर लिया और बग़ैर किसी परेशानी के अपनी मंजिल तक पहुँच गया। अल्हम्दुलिल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से अब पूरे सफ़र में हमारा सिर्फ एक ही सिलेंडर इस्तेमाल होता है। एक साहब बताते हैं कि मेरा नाम मोहम्मद आमिर है। मैं हर जुमेरात को तस्बीहाना में दर्स सुनने के लिए आता हूँ, जिससे मुझे बहुत ज़्यादा नफ़ा मिल रहा है। ये तस्बीहाना वो है जिसका मैं ज़िक्र कर रही हूँ, जिसमें हकीम तारिक मजज़ूबी साहब दर्स देते हैं। एक बार मैंने दर्स में हामीम ला युनसरून वजीफ़ा के कमालात सुने थे और इसकी हज़रत साहब ने इजाज़त भी दी थी। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जिस मकसद के लिए भी ये वजीफ़ा किया है, इसे एटम बम की तरह मुजर्रब पाया है। एक साहब बताते हैं कि मैं अपने मुशाहिदे के बारे में बताना चाहता हूँ कि मेरी खाला शदीद बीमार थी। वो खसबताल में वेंटिलेटर पर थीं और इनके रोज़ाना की बुनियाद पर डायलिसिस हो रहे थे। इनकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। मैंने इनके बेटों को कहा कि आप हामीम ला युनसरून का वजीफ़ा पढ़ें, इंशाअल्लाह हालत जल्दी ठीक हो जाएंगी। इनके बेटों का रुझान अद्वियात पर ज़्यादा था, फिर भी उन्होंने मेरे इसरार पर पढ़ना शुरू कर दिया और साथ मैं भी वहीं पर खड़ा पढ़ता रहा। फिर ऐसा हुआ कि हाला वेंटिलेटर से कोमे में चली गई और डॉक्टरों ने बिल्कुल ही जवाब दे दिया। अगले दिन हाला को होश में आने के बाद वेंटिलेटर पर लाया गया। मैंने वहाँ डॉक्टरों को बातें करते हुए खुद सुना कि वो कह रहे थे, ये तो कोई मौजज़ा ही है। ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई मरीज़ वेंटिलेटर से कोमे में गया हो और फिर होश में आकर सही सलामत हालत में संभल गया हो। मैंने इनके बेटों से कहा, आप मुसलसल ये वजीफ़ा पढ़ते रहें, इंशाअल्लाह ताला खाला मज़ीद बेहतर होकर घर चली जाएंगी। एक साहब बताते हैं, पहले पहल तस्बीहाना में जुमेरात की हाज़िरी होती थी, अब काफ़ी अरसा से हाज़िरी नहीं हो रही। मैं सब्ज़ी मंडी बादामी बाग से पैदल तस्बीहाने आता जाता था क्योंकि रोज़गार का इंतज़ाम नहीं था, लेकिन जब से आपकी तरफ हामीम ला युनसरून का वजीफ़ा मिला है, इससे सारी मुश्किलात हल हो गई हैं और अल्लाह पाक ने ऐसा रोज़गार अता किया है कि इससे घर में रिज़्क़ की चहल पहल हो गई है। इस वजीफ़े के पढ़ने से डिप्रेशन, परेशानियाँ, जिस्मानी अमराज ख़त्म हो गए हैं। हर तरफ से इज़्ज़त मिल रही है, रिश्तों की तो भरमार है। जो दुआ करता हूँ पूरी हो जाती है। अब मेरा वजीफ़ा 50 लाख से ज़ायद हो गया है और मैं जिस चीज़ या काम के मुतल्लिक रात को सोचता हूँ वो तमाम चीज़ें मेरे सामने वाज़े हो जाती हैं और रास्ते दिखा दिए जाते हैं, जिससे मेरे काम पूरे हो जाते हैं। दुआ के लिए जिन ख़वातीनो हज़रात ने अपने नाम दिए हैं वो हैं साहिब अली, सईदा परवीन, साजिदा लुबना, नवीदा परवीन, शाहीन कैसर, नशान, सफदर शाह,
اختر حسین، ایم بوٹا، مسرت جبیں، عدیان بابر، آخل بابر، عائشہ شہزاد، عرفان، اسما شہزاد، لقمان حاکم، محمد ذیشان، کرن افتخار، جویریہ جنید، سعدیہ نعیم، خان، ایم وقاص، کونین خان، روما کرن، آصف حسین، سبیحہ ناز، محمد عرفان، شمیم اور سلمان سونو، اور بھی کچھ نام ہیں۔ اب دعا ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی عنہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی عنہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی عنہ۔ یا اول الاولین، یا آخر الآخرین، یا ذی القوۃ المتین، یا راحم المساکین، یا ارحم الراحمین، یا اجود الاجودین، یا اکرم الاکرامین، یا ذی الجلال والاکرام، یا ذی الجلال والاکرام، یا ذی الجلال والاکرام۔ یا اللہ پاک میرے جن بھی بہن بھائیوں نے، تیرے بندوں بندیوں نے یا اللہ پاک دعا کے لیے کہا ہے، یا اللہ پاک ان کی اور تمام دنیا کے انسانوں کی یا اللہ پاک دلی مرادیں پوری فرما دے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل فرما دے، سب کی مشکلات دور فرما دے۔ یا اللہ پاک تیری مخلوق بہت پریشان ہے، یا اللہ پاک ہم مانتے ہیں ہم بہت گنہگار ہیں، بہت گنہگار ہیں، ہم نے تیرا اور تیرے حبیب کا بہت دل دکھایا ہے، لیکن اللہ پاک تیری رحمت ہمارے گناہوں سے بہت بڑی ہے۔ یا اللہ پاک تو ہم پہ خاص اپنی رحمت فرما دے اور ہمارے گناہوں کو درگزر فرما دے۔ یا اللہ پاک اپنی رحمتوں کی بارش فرما دے۔ یا اللہ پاک جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک ان کے گھر ٹوٹنے سے بچا لے۔ میری بہت بہنوں نے کہا ہے کہ ان کے گھر ٹوٹنے کے قریب ہیں، یا اللہ پاک تو ان کی دلی مراد پوری کر دے۔ یا اللہ پاک ان کو اولاد نصیب فرما دے، ان کو رحمتوں والی بیٹیاں دے دے، ان کو نعمت جیسی حسین نعمت بیٹے کی صورت میں دے دے۔ اور یا اللہ پاک جو بے گھر ہیں ان کو گھر عطا فرما دے، جو بے در ہیں ان کو در عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جن کے کاروبار بیٹھ گئے ہیں، کاروبار نہیں چل رہے، یا اللہ پاک تو ان سب کے کاروبار چلا دے، ان کی فیملیز، ان کے خاندان کے یا اللہ پاک رزق کا انتظام فرما دے۔ یا اللہ پاک غیب سے ان کی مدد فرما دے۔ اور یا اللہ پاک جنہوں نے شادیوں کے لیے کہا ہے، جن کے رشتے نہیں ہو رہے، یا اللہ پاک ان کی بیٹیوں بیٹوں کی اچھی جگہ نصیب لکھ دے، اور یا اللہ پاک غیب سے بہت اچھے اور مناسب رشتوں کا کوئی انتظام فرما دے۔ یا اللہ پاک تیرے لیے تو کچھ بھی مشکل نہیں۔ یا اللہ پاک بہت سے نے مجھے نوکریوں کے لیے کہا ہے، یا اللہ پاک ان کی نوکریاں نہیں ہیں، یا اللہ پاک ان کے گھروں کے چولہے بند ہو گئے ہیں۔ یا اللہ پاک تجھ سے بڑا رحم و کرم کرنے والا کون ہوگا؟ تو کہتا ہے تو حیادار ہے، اور جب تیرا بندہ کوئی تجھ سے ہاتھ پھیلائے مانگتا ہے تو تجھ کو اس کو خالی ہاتھ واپس لوٹاتے شرم آتی ہے۔ یا اللہ پاک بے شک تجھ سے بڑا حیادار کوئی نہیں ہے۔ یا اللہ پاک ان سب کی یا اللہ پاک ان کی روزی کا انتظام فرما دے، ان کو جیسی وہ نوکریاں چاہتے ہیں ان کو نوکریاں دلا دے۔ یا اللہ پاک بہت سو نے ایسی بیماریوں کا ذکر کیا ہے کہ میں پڑھ کر پریشان ہو گئی ہوں۔ یا اللہ پاک کسی کی امی بیمار ہیں، کسی کے ابو بیمار ہیں، کسی کا بھائی بیمار ہے، یا اللہ پاک تو ان سب کو شفائے کاملہ عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک ان کی ادویات سے جان چھڑا دے۔ یا اللہ پاک تو اپنی رحمت سے ان کو ایسے ہی ٹھیک کر دے۔ یا اللہ پاک سب پر اپنی رحمت فرما دے۔ یا اللہ پاک جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا جنہوں نے نہیں بھی کہا، یا اللہ پاک تو سب پہ اپنی رحمت برسا دے۔ یا اللہ پاک تو سب پہ اپنا کرم فرما دے، رحم فرما دے۔ یا اللہ پاک ہماری پریشانیاں، ہمارے مسائل دور فرما دے۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی عنہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی عنہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی عنہ۔ آمین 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 برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔